हेलो फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम। वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। कैसे हैं आप सब? हमारा नॉवेल चल रहा है दीवाना हुआ ये दिल मेरा, और हम आज उसका पढ़ेंगे पेज नंबर 140। जब लिफ्ट रुकी तो दोनों बाहर निकले। सामने तवील राहदारी थी। वो राहदारी से गुजरकर एक कमरे के अंदर दाखिल हुए जहाँ एक बॉडीगार्ड खड़ा था। उन दोनों को पहचानकर उसने कमरे में मौजूद ही एक कमरे का दरवाजा खोला और वो दोनों अंदर दाखिल हुए। अंदर का मंजर किसी भी तरह उस पुरानी बिल्डिंग का हिस्सा नहीं लग रहा था। वो तो किसी महंगे क्लब का मंजर लग रहा था। तेज म्यूजिक चल रहा था। सामने स्टेज पर लड़कियां डांस कर रही थी। कुछ लोग बार पर बैठे शराब पीते हुए उन्हें देख रहे थे, और अक्सर लोग टेबलों पर मौजूद शराब पीते हुए अपनी बातें कर रहे थे और साथ लड़कियों को भी देख रहे थे। ये एक ऐसा अंडरग्राउंड क्लब था जो बहुत से गैंग लीडर इस्तेमाल करते थे। ज्यादातर इस क्लब में जरूरी डील्स की जाती थी। यहाँ ड्रग स्मगलिंग, हथियारों की स्मगलिंग, ह्यूमन ट्रैफिकिंग वगैरह की डील्स की जाती। और सबसे बड़ी बात, आम क्लब्स की तरह यहाँ कोई भी कैमरा वगैरह ना था और फुल सिक्योरिटी और प्राइवेसी भी यहाँ मिलती थी। वो दोनों एक टेबल की तरफ बढ़े और वहाँ पहले से मौजूद 3 लोगों के साथ बैठे। उनसे मिलकर जमखाम और रामेश अपने डील डिस्कस करने लगे। जब उन लोगों ने डील कर ली तो वो लोग वापस जाने लगे। वापस जाते हुए लिफ्ट से उतरे तो सामने ही जेक वापस जाते हुए लिफ्ट से उतरे तो सामने ही जेक अपने एक आदमी के साथ खड़ा लिफ्ट का इंतजार कर रहा था। जमखाम और रामेश ने जब उसे सामने देखा तो जमखाम लिफ्ट से निकलकर कुछ बोला। जेक जो लिफ्ट में दाखिल होने लगा था, जमखाम की बात सुनकर रुक गया। बहुत अफसोस हुआ तुम्हारे नुकसान का सुनकर। वैसे फिक्र मत करो, हमने तो वो शिपमेंट संभाल कर अपने पास रखी है। तुम याद रखना, बहुत जल्द वो शिपमेंट मेरे पास होगी और तैयार होकर किसी भी वक्त तुम्हारी गर्लफ्रेंड पर हमला हो सकता है। वैसे ही बड़ी खूबसूरत, वो क्या नाम है भला उसका? मैंने उसकी तस्वीर भिजवा दी, लेकिन फिर भी मेरे पास काफी तस्वीरें मौजूद हैं। चाहिए तो बता देना, पार्सल कर दूंगा। नमहाम की बात सुनकर जेक उसकी जानिब मुड़कर पहले गुस्से से और आखिर में जताने वाले अंदाज में बोला। जेक की बात सुनकर जमखान ने अपना गुस्सा कंट्रोल किया, उसकी तरफ देखते हुए तंजाया मुस्कुराया और सर्द आवाज में बोला, तुम एक बहुत जरूरी बात भूल रहे हो। तो तुम सिर्फ तभी हमला कर सकते थे जब वो मेरी गर्लफ्रेंड थी, मगर अफसोस तुमने देर कर दी। अब वो मेरी बीवी है। तुम उस पर हमला करने की कोशिश भी करोगे तो तुम्हारी पूरी गैंग को खत्म कर दूंगा, और अल्बर्टो का अंजाम तो तुम्हें याद ही होगा। उसकी बात सुनकर जेक के मुस्कुराते लफ्ज उकड़ गए। वो कैसे भूल गया कि उनका उसूल है कि किसी भी दूसरी गैंग के सरबराह की बीवी पर अगर कोई भी गैंग हमला करेगा तो उस गैंग को खत्म कर दिया जाता है। लेकिन कुछ सोचते हुए दोबारा मुस्कुराकर जेक ने कहा, जरूरी तो नहीं हमला करके ही मारा जाए। वो छत से गिरकर मर सकती है, उसे फूड पॉइजनिंग हो सकती है, उसे सांप काट सकता है और उसे ऑक्सीजन की कमी भी हो सकती है। जबकि उसकी बात सुनकर जमखाम ने गुस्से से अपनी मुट्ठियां भींची और मुस्कुराकर उसको बोला, वैसे ये सब तुम्हारे साथ भी हो सकता है। तुम्हारी गाड़ी हादसे का शिकार भी हो सकती है, तुम्हें हार्ट अटैक भी आ सकता है, तुम्हें बिच्छू भी काट सकता है, कोई तुम्हें जहर भी दे सकता है। उसकी बात सुनकर जेक ने अपने दांत किचकिचाए और उसको बिना जवाब दिए लिफ्ट में दाखिल हो गया। जमखाम और रामेश वापस ब्लैक रोज मेंशन जा रहे थे, जबकि रामेश जमखाम से बोला, मेरे ख्याल से हमें घर के मुलाजमों पर डबल चेक कर लेना चाहिए, कोई भी जेक के साथ मिला हो सकता है। अच्छा आइडिया है, और वैसे भी हम किसी पर भरोसा नहीं कर सकते। पहले हम मॉम की हिफाजत नहीं कर सके। मैं नहीं चाहता कि अब मेहरमा मेरी वजह से हमला हो। जमखाम रामेश से बोला, तुम फिक्र मत करो, मैं खुद सबको चेक करूंगा, मगर अभी मेहमा का मेंशन से बाहर जाना खतरे से खाली नहीं है। रामेश बोला। उसकी बात सुनकर जमखाम ने सर हिलाया, जबकि रास्ता खामोशी में ही गुजर गया। जमखाम की सोचों का मरकज उस वक्त उसकी मॉम और मेहरमा थी। 2 साल पहले वो उसे मुसलसल कहने लगी थी कि शादी कर लो, वो मुसलसल इनकार कर देता था। अब उनके जाने के 2 साल बाद उसने मेहरमा से शादी कर ही ली थी। उसे मेहरमा से मोहब्बत तो ना थी, मगर वो उसे पसंद जरूर थी। निकाह के बाद उसने जो मेहरमा के साथ किया वो गैर इरादी अमल था। अभी वो कुछ और सोचता कि गाड़ी मेंशन पर आकर रुकी। वो दोनों गाड़ी से निकलकर अपने अपने कमरों की तरफ चले गए। तमखाम के जाने के बाद रोजी मेहरमा को खाना दे गई थी। पेट भर के खाने के बाद उसे नींद आने लगी थी तो सुबह मेंशन को देखने का सोचकर वो बेड पर लेटकर सो गई। जमखाम कमरे में दाखिल हुआ तो मेहरमा को बेड पर सोया पाया। उसे मेहरमा को अपने बेड पर सोता देखकर थोड़ा अजीब लगा, क्योंकि वो जब भी अपने कमरे में दाखिल होता था तो कमरा खाली ही होता था। उसे एक नजर देखकर वो अलमारी से कपड़े निकालकर फ्रेश होने चला गया। फ्रेश होकर वो उसके साथ ही बेड पर लेट गया और सोने की कोशिश करने लगा। उसे बेड पर अकेले सोने की आदत थी। मुसलसल करवटें बदलने के बाद आखिर उस पर नींद मेहरबान हो रही होगी, हुई हो ही गई।
زمخام صبح اٹھا تو خود کی مہرما کے گرد بازو لپٹے ہوئے پایا، وہ اسے پکڑے سو رہی تھی۔ اس نے مہرما کے بازو اپنے گرد سے ہٹائے اور ٹائم دیکھا تو 7 بج رہے تھے۔ وہ اٹھا اور فریش ہونے چلا گیا۔ جب وہ فریش ہو کر آیا تو مہرما اٹھ کر بیٹھی ہوئی تھی۔ اسے آتا دیکھ کر مہرما بیڈ سے اٹھی، اس کے قریب سے گزر کر واش روم چلی گئی، مگر جاتے ہوئے زمخام کی اپنے کندھے زور سے مارنا نہ بھولی، جبکہ اس کی حرکت کا زمخام پر کوئی اثر نہ پڑا۔ مہرما کے فریش ہو کر آنے سے پہلے زمخام نے اپنے بال ڈرائی کر کے تیار کھڑا تھا۔ جب مہرما فریش ہو کر آئی اور بیڈ کی طرف جانے لگی تو زمخام اس کے قریب سے گزرا، اپنے کندھے اس میں مارا۔ مہرما جو اس کے سب کے لیے تیار نہ تھی، زمخام کے ایسے کرنے پر کمر کے بل قالین پر گری۔ زمخام، میں تمہارے کندھے توڑ دوں گی، موٹے کہیں کے، اتنی زور سے مارا ہے مجھے، میرے کندھوں پہ درد شروع ہو گیا ہے۔ زمخام جو اسے نیچے گرا دیکھ کر اپنی مسکراہٹ چھپا کر جانے لگا تھا، اس کے منہ سے اپنا غلط نام سن کر اس کے قریب گیا اور پنجوں کے بل بیٹھا اور اس کا منہ اپنے ہاتھوں میں دبوچ کر اس کا چہرہ اپنی طرف کیا۔ وہ جو اپنے کندھے کو سہلاتے ہوئے بنا اسے دیکھے بول رہی تھی۔ زمخام کے قریب بیٹھنے اور منہ دبوچنے پر اس کی طرف دیکھا۔ اگر آئندہ میں نے تمہارے منہ سے اپنا غلط نام سنا نا تو یاد رکھنا، پہلے تو ایک دن کمرے میں بنا کھانے کے بند کر کے رکھا تھا، پھر پورا ہفتہ بند رکھوں گا، اور میں مذاق بالکل نہیں کر رہا۔ میری نرمی کا تم ناجائز فائدہ اٹھاؤ، یہ مجھے قطعی منظور نہیں۔ زمخام کی سرد آواز میں کہی گئی بات پر اس نے جلدی سے اپنا سر ہاں میں ہلایا۔ اسے سر ہلاتا دیکھ کر زمخام بولا، سر مت ہلاؤ، اپنے الفاظ استعمال کرو اور میرا صحیح نام لے کر مجھ سے معافی مانگو، جلدی بولو۔ اسے بولتا نہ دیکھ کر زمخام آخر میں غصے سے بولا، سوری زمخام، اب تمہارا غلط نام نہیں پکاروں گی۔ اس کے غصے سے بھرپور آواز سن کر مہرما دھیمی آواز میں بولی، اس دفعہ معاف کر دینا، اس دفعہ معاف کر دیا میں نے، مگر آئندہ کیا تو سزا کے لیے تیار رہنا۔ زمخام نے اپنی بات مکمل کر کے اس کی ناک کو ہلکا سا اپنے دانتوں سے کاٹا، جس سے مہرما کی کرہا نکل گئی۔ زمخام اس کا چہرہ چھوڑ کر اس کے ماتھے پر بوسہ دے کر کمرے سے چلا گیا۔ زمخام کے جانے کے بعد مہرما منہ بناتی زمین سے اٹھی ہی تھی کہ روزی دروازہ نوک کر کے اندر آئی۔ اس نے اپنے ہاتھ میں موجود مہرما کا بیگ کمرے میں الماری کے پاس رکھا اور کمرے سے چلی گئی۔ مہرما نے جلدی سے اپنا بیگ کھول کر اس میں سے ایک اچھا سا ڈریس نکالا اور شاور لینے چلی گئی۔ شاور لے کر آئی تو ڈریسنگ روم میں اپنے بال ڈرائی کرنے کے بعد اس نے اپنا اسٹالر گلے میں ڈالا اور منشن دیکھنے کے لیے نکل گئی، تاکہ پلان کر سکے وہ یہاں سے کیسے بھاگے گی۔ اپنے کمرے سے نکل کر وہ راہداری سے ہوتی لاؤنج میں آئی، وہاں سے سیدھا گئی تو سامنے ایک بڑا سا کچن تھا جس میں روزی کے ساتھ اور 2 عورتیں کام کر رہی تھیں۔ وہ کچن کو ایک نظر دیکھ کر وہاں سے نکل کر بائیں جانب بنی راہداری کی طرف جانے لگی کہ وہاں سے رامیش آتا ہوا دکھائی دیا۔ مہرما نے رامیش کو آتے دیکھا تو اس کو پکارتے ہوئے بولی، رامیش میری بات سنو میری۔ واہ کیا انداز تھا، جیسے اس جگہ کی مالکن ہو، ویسے اب تو بن بھی گئی تھی۔ رامیش اس کی طرف مڑا تو مہرما اسے متوجہ پا کر مزید گویا ہوئی، مجھے پورا یقین ہے تم نے میری معصوم دوست کو پہلے اپنی محبت کا جھانسا دے کر پھنسایا ہوگا اور پھر اسے چھوڑ کر جانے کی دھمکی دے کر اسے نکاح کے لیے راضی کیا ہوگا، ورنہ صوفی کبھی نہیں مانتی۔ اس کے صحیح اندازہ لگانے پر رامیش ایک پل کو حیران رہ گیا، وہ زمخام کی کاپی ہی لگ رہی تھی، اپنا دماغ تیزی سے چلانے والی، لوگوں سے نہ ڈرنے والی چھوٹی ڈان۔ اس نے جلدی سے خود پر قابو پایا اور اس کو دیکھتے ہوئے بولا، مہرما میں اس سے محبت کرتا ہوں، تبھی اس سے نکاح کیا ہے، اور تم فکر مت کرو، میں اکیلا ہی نہیں، تمہاری دوست بھی مجھے پسند کرتی ہے، اور میں نے اسے کوئی دھمکی نہیں دی تھی، صرف بات کی تھی۔ جیسے تو میں تم لوگوں کو جانتی نہیں، مجھے مکمل یقین ہے تم نے بات کم اور دھمکی کے انداز میں زیادہ کہا ہوگا۔ میری معصوم صورت پر جا کر مجھے بیوقوف بنانے کا سوچنا بھی مت، میں محروم ہوں، صوفیہ نہیں، اور مجھے پتا ہے تم کتنے خاموش دکھتے ہو نا، اتنے ہی گھنے مسنے ہو۔ مہرما نے منہ بناتے ہوئے بولا، میں تم سے بعد میں بات کرتا ہوں، ابھی مجھے ایک ضروری کام سے جانا ہے۔ اس کی باتیں سن کر رامیش نے یہاں سے جانے میں ہی عافیت جانی، اس لیے مہرما سے بول کر لمبے لمبے ڈھگ بھرتا مہرما کا جواب سنے بغیر چلا گیا۔ مہرما جو ابھی مزید اسے رگڑنا چاہتی تھی تاکہ یہاں پر رہنے کا غصہ نکال سکے، مگر رامیش کی جانے سے سخت بدمزہ ہوئی اور راہداری میں موجود ارد گرد بنے ہوئے کمروں کو کھول کر دیکھنے لگی۔ ایک کمرہ کھولا تو اس میں زمخام موجود تھا۔ زمخام کرسی پر بیٹھا لیپ ٹاپ کھولے ہوئے کام کر رہا تھا، ساتھ میں سگریٹ بھی پی رہا تھا، لیکن جب اس نے دروازہ کھول کر مہرما کو اندر آتے دیکھا تو اس نے اپنی سگریٹ ایش ٹرے میں مسل دی، ویسے بھی وہ کسی لڑکی کے سامنے سگریٹ نہیں پیتا تھا۔ مہرما نے جب زمخام کو سگریٹ مسلتے دیکھا تو اپنا تیز دماغ چلاتے ہوئے اسے تنگ کرنے کا سوچا اور اس کے قریب جا کر چہرے پر سنجیدگی لاتے ہوئے بولا، زمخام پلیز ایک سگریٹ مجھے بھی دو، جب سے یہاں آئی ہوں میں نے تو پی ہی نہیں، ورنہ اپنے گھر میں تو میں روز ایک سگریٹ پی کر ہی سوتی ہوں، اور تم نے مجھے دیکھ کر سگریٹ کی بجا دی، دونوں مل کر پیتے ہیں، چلو کوئی نہیں، تم دوبارہ سلگا لو اور ایک مجھے بھی دے دو، ساتھ مل کر پیئیں گے۔ زمخام نے اس تیکھی مرچی کی چھوٹی بات سن کر اسے مزہ چکھانے کا سوچا اور اپنے لیپ ٹاپ بند کر کے اس کی طرف متوجہ ہوا اور اپنی
जेब में से सिगरेट निकालकर उसे देखते हुए सुलगाई, जैसे अपनी नजरों से कह रहा हो तो मैं भी ऐसे ही सुलगाऊंगा। मगर मेहमान ने जब उसे हैरान होने की बजाय जेब से सिगरेट निकालकर सुलगाता देखा तो उसकी नजरों का मफहूम ना जान सकी, मगर उसे सिगरेट के कश लेते देखकर परेशान जरूर हो गई। उसकी ये सोचकर जान निकल रही थी कि अगर जमखाम ने उसे सिगरेट पीने का कह दिया तो वो कैसे पिएगी, मगर अपने चेहरे पर परेशानी वाज़ा ना होने दे रही थी। जमखाम ने एक कश सिगरेट का लेकर उसके आगे सिगरेट करने लगा तो उसका इरादा जानकर मेहरमा की चेहरे की हवाइयां उड़ गईं और वो जल्दी से बोली, मुझे एक जरूरी काम याद आ गया है, मैं बाद में तुमसे लेकर पीऊंगी। अपनी बात मुकम्मल करके वो तेजी से कमरे से बाहर निकल गई, मगर उसे अपने पीछे जमखाम का कैसा कहका सुनाई दिया, जिसकी वजह से वो गुस्से से फिर भटकती दोबारा मेंशन देखने लगी। जमखाम ने जब उसके चेहरे की हवाइयां उड़ी देखी और उसको तेजी से बाहर निकलते देखा तो वो जो कब से अपना कहकर रोकने की कोशिश कर रहा था, उसके ऐसे जाने से उसने एक जानदार कहका लगाया, मिलान इटली। सर आपका काम हो गया है, वो मुझे चाहने लगा है, एक लड़की ने कॉल पर कहा। फोन की दूसरी जानिब से कुछ कहा गया जिसको सुनकर उसके माथे पर बल नमूदार हुए। आपने सिर्फ ये कहा था कि बस थोड़े दिनों के लिए मुझे ये काम करना होगा, उसके बाद आप मुझे बता देंगे जो मैंने आपसे पूछा था। फोन की दूसरी जानिब से फिर कुछ कहा गया जिसके जवाब में उसने अपना गुस्सा जब्त करते हुए कहा, अच्छा ठीक है, मैं ये काम कर दूंगी। उसने फोन बंद किया और क्लब जाने के लिए तैयार होने लगी। अगर उसकी मजबूरी ना होती तो वो कभी भी ये काम ना करती। सनीक अपने मखसूस जगह पर बैठा सिगरेट मुंह में दबाए फिर उसको घूर रहा था। डांस जब खत्म हुआ तो वो फिर अपनी मखसूस जगह खड़ा उसका इंतजार कर रहा था। वो फिर मामूल की तरह उसके पीछे जा रहा था, मगर आज वो उसके पीछे आने पर झुंझला उठी और उसकी तरफ मुड़ते हुए बोली, तुम्हें क्या कोई और काम नहीं है? जब देखो मेरा पीछा करते रहते हो। लीना, वो मैं लीना, वो जो उसके पूछने के लिए तैयार ना था अपने बालों में हाथ फेरते हुए मिनमिनाने लगा, क्या क्या वो मैं जल्दी जवाब दूं, थक गई हूँ, मुझे मेरे घर भी जाना है। लीना इसके जवाब न देने पर थोड़ा ऊंची आवाज में गुस्से से बोली, ऐसे बात मत करो लीना, मुझे कतई मंजूर नहीं कि कोई मुझसे गुस्से से बोले। और ऐसा भी क्या कर दिया मैंने तुम्हें? क्या तुम्हें डराता हूँ, धमकाता हूँ या हैरेस करता हूँ? बोलो कुछ भी नहीं करता ना, तो आइंदा मुझसे ऐसे बात मत करना। उसकी ऊंची आवाज सुनकर वो भी सर्द लहजे में बोला। उसकी सर्द आवाज सुनकर जब लीना ने से कोई जवाब न बन पड़ा तो अपने फ्लैट की तरफ जाने लगी। वो भी उसके पीछे पीछे जाने लगा। उसके फ्लैट में दाखिल होते ही वो वापस आ गया। रोम, इटली।